नाजरीन आदाब। असर टाइम्स के वर्ल्ड न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। नाजरीन, अमेरिका और उसके एलाइज पूरी दुनिया के लिए मुसीबत बन चुके हैं। ये ममालिक कभी एक मुल्क को दूसरे मुल्क से टकराते हैं तो कभी एक ही मुल्क के अंदर कई गिरोह खड़े करके खलफशार, कत्ल, गारतगरी और दहशत गर्दी करवाते हैं और कभी रिजीम चेंज करवाने के लिए खुद ही हमलावर हो जाते हैं। इस काम के लिए ये लोग दहशतगर्द तंजीमों का भी खुलकर सहारा लेते हैं। दुनिया भर में फैली हुई दहशतगर्द तंजीमों के पीछे इन्हीं लोगों का हाथ है। ट्रंप हो या हिलरी क्लिंटन, सब ने खुलकर एडमिट किया है कि अलकायदा हो या दाइश, इन सब को अमेरिका ने ही तैयार किया है। पूरी दुनिया पर अपनी पकड़ बनाए रखने के लिए ही अमेरिका और यूरोप ने जगह जगह अपने मिलिट्री बेसेस बना रखे हैं। हुक्मरानों और बड़े बड़े अफसरों की जासूसी करके, उनकी प्राइवेट लाइफ का डेटा इकट्ठा करके ब्लैकमेलिंग करने का काम भी इनकी फॉरेन पॉलिसी का हिस्सा है। गौर व फिक्र किया जाए तो पता चलेगा कि दुनिया भर में फैली हुई तरह तरह की अफरा तफरी, कत्ल, गारतगरी, खूनरेज़ी और दहशतगर्दी के पीछे ब्रिटेन, अमेरिका, इजराइल और इनके एलाइज ममालिक का ही हाथ है। हथियारों के कारोबार को बढ़ाने, नेचुरल रिसोर्सेज को लूटने और दूसरों की ज़मीन पर कब्ज़ा करने के लिए ये लोग इस तरह के काम अंजाम देते और दिलवाते रहते हैं। जो मुल्क अमेरिका के साथ हो जाते हैं उन्हें ये हर तरह के जुर्म को करने का लाइसेंस दे देते हैं, जिसकी मिसाल इजराइल का फ़िलिस्तीन में होने वाला करंट जेनोसाइड है। और जो ममालिक इनके मुकाबले में खड़े हो जाते हैं या इनकी हाँ में हाँ नहीं मिलाते तो अमेरिका उस मुल्क को बर्बाद कर देता है, उस पर सैंक्शन लगा देता है या फिर वहाँ रिजीम चेंज करवा कर वहाँ अपना गुलाम हाकिम बिठा देता है। 14 महीनों से फ़िलिस्तीन में खेले जा रहे खूनी खेल में अमेरिका और उसके एलाइज पूरी तरह से इजराइल के साथ शाना बशाना खड़े हुए हैं। जियो और जीने दो और अमन आलम कायम करने के लिए बनाए गए हर एक इदारे की धज्जियां उड़ाने वालों में सबसे आगे किसी मुल्क का नाम अगर रखा जाए तो वो इजराइल है। और इजराइल का साथ देने वालों में सबसे आगे अगर कोई मुल्क है तो अमेरिका है। अमेरिका इजराइल के हर जुर्म पर उसे आंख बंद करके सपोर्ट करता है। ये सब जानने के बाद भी ओआईसी के ज़मीर फरोश मुस्लिम ममालिक अमेरिका के साथ आज भी खड़े हुए हैं। नाजरीन, अमेरिका और इजराइल के एलाइज ने मिलकर गाज़ा में रहने वाले मजलूम फ़िलिस्तीनियों की ज़िंदगी तकरीबन 57 साल से जहन्नम बना रखी है, जिससे नजात हासिल करने के लिए फ़िलिस्तीन का बच्चा बच्चा अब अपना सब कुछ दांव पर लगाकर खड़ा हो गया है। गज़ा पर दिन रात गिरने वाले बम, मिसाइल, ड्रोन, रॉकेट और तोप के गोले हर पल किसी न किसी फ़िलिस्तीनी को मौत के घाट उतार रहे हैं। फ़िलिस्तीन के लोग लाशें उठाते उठाते और मलबे के ढेर से लाशें निकालते निकालते थक चुके हैं। इस काम को करते करते बहुत से लोग खुद भी मौत का शिकार बन चुके हैं या फिर ज़ख्मी और माजूर हो चुके हैं। मगर इजराइल के ज़रिए गिराए जाने वाले बमों, मिसाइलों का सिलसिला रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। अब तक 60,000 से ज़्यादा लोग मारे जा चुके हैं और 1 लाख से ज़्यादा लोग ज़ख्मी हैं। हज़ारों लाशें मलबे के ढेर में आज भी दबी हुई हैं और कफन और कब्र का इंतज़ार कर रही हैं। यूनाइटेड नेशंस, सिक्योरिटी काउंसिल, ह्यूमन राइट्स, WHO जैसी इंसानी हुकूक पर काम करने वाली तंजीमों के साथ साथ ज़्यादातर इस्लामी ममालिक के मुर्दा ज़मीर हुक्मरान भी जानवरों से बदतर बने हुए हैं और इस तरह की तंजीमों में शामिल 23 मेंबर्स
اور مسلم ممالک کے سب حکمران چلتی پھرتی زندہ لاشیں ہو چکے ہیں۔ یہ ایسے لوگ ہیں جو کان رکھتے ہوئے مظلوموں کی آوازیں سننے کو تیار نہیں ہیں، زبان رکھتے ہوئے ظالموں کے خلاف بولنے کو تیار نہیں ہیں، اور آنکھ رکھتے ہوئے غزہ پر توڑے جا رہے ظلم کے پہاڑ کو غزہ جا کر دیکھنے کو تیار نہیں ہے۔ ناظرین، یونائٹڈ نیشنز، ہیومن رائٹس، WHO اور OIC میں شامل مسلم حکمران کسی کا بھی ایک ڈیلیگیشن آج تک فلسطینیوں کے حالات دیکھنے، ان کی آواز سننے اور غزہ کے مظلوموں سے ملنے غزہ اور ویسٹ بینک نہیں گیا۔ حالانکہ سب کے سب سوشل سائٹس اور نیوز چینل پر ظلم کے پہاڑ ٹوٹتے ہوئے اپنی بے شرم آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں اور بہرے کانوں سے سن رہے ہیں۔ 14 مہینوں سے فلسطینیوں پر ڈھائے جانے والے ظلم پر اگر کوئی کچھ کر رہا ہے تو وہ ہے ایران، حزب اللہ، ہوتی، اسلامک ریزسٹنس آف عراق اور سیریا کے بشر اسد۔ یہی وہ بنیادی وجہ ہے کہ امریکہ، اسرائیل اور یورپ کے ممالک ایران، سیریا، ہوتی اور حزب اللہ کے سب سے بڑے دشمن بنے ہوئے ہیں۔ ایران کے صدر اور فارن منسٹر سے لے کر بڑے بڑے آرمی کے آفیسر اور سائنٹسٹ فلسطین کی مدد کرنے کے جرم میں مارے جا چکے ہیں۔ ایران پر اسرائیل اور امریکہ کا حملہ ہو چکا ہے۔ کسی بھی وقت اسرائیل اور امریکہ مل کر ایران پر ایک ساتھ بڑا حملہ کر سکتے ہیں۔ ہوتی پر اور اسلامک ریزسٹنس پر بھی امریکہ اپنے الائز کے ساتھ کئی حملے کر چکا ہے، اور آج بھی یہ لگتا ہے کہ اس پر حملے ہو سکتے ہیں۔ سیریا پر بھی یمن ہی کی طرح لگاتار اسرائیل اور امریکہ کے حملے ہو رہے ہیں، اور اب تو سیریا کی حکومت کو گرانے کے لیے اسرائیل، امریکہ، ترکی اور تمام ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ایک ساتھ مل کر بشر اسد کی حکومت کو گرانے کا کھیل کھیل رہی ہیں۔ پرسوں سے لے کر آج تک 300 سے زیادہ لوگ مارے جا چکے ہیں۔ سیریا کے دہشت گردوں کو ترکی، امریکہ اور یوکرین نے طرح طرح کے ہتھیاروں سے لیس کر دیا ہے۔ اسلامی خلافت قائم کرنے والے جاہل ملا اسرائیل کے خلاف لڑنے والی سیریا کی حکومت کو گرانا جہاد بتا رہے ہیں۔ دہشت گرد سیریا کی فوج پر حملہ کر کے کچھ گاؤں اور ملٹری بیسز پر اپنا قبضہ کر چکے ہیں، اور قبضہ کرنے کے بعد اسرائیل اور امریکہ کا شکریہ ادا کر رہے ہیں، جن کے ویڈیو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ کام امریکہ، اسرائیل اور ترکی اس لیے دہشت گرد تنظیموں اور یزیدی ملاؤں سے انجام دلوا رہا ہے تاکہ سیریا کے راستے سے جو ہوتی، حزب اللہ اور حماس کو ہتھیار اور مدد پہنچانے کی سپلائی لائن بنی ہے اسے پوری طریقے سے کاٹ دیں اور فلسطینیوں کے مددگاروں تک ہتھیار نہ پہنچ سکیں۔ سب جانتے ہیں کہ جب سے فلسطین میں قتل عام اور جنوسائیڈ ہو رہا ہے تب سے لے کر آج تک ترکی کی بندرگاہ سے ہر طرح کی مدد اسرائیل کو بھیجی جا رہی ہے۔ اسرائیل کے جیٹس اور ٹینکس میں بھرا جانے والا تیل ہو یا پھر ہتھیار بنانے کے لیے استعمال ہونے والا اسٹیل، اس کا سب سے بڑا حصہ کہیں اور سے نہیں، ترکی سے ہی آ رہا ہے۔ اتنا ہی نہیں، 12,000 ترکی کے باشندے اسرائیل کی فوج کے ساتھ مل کر فلسطینیوں کا قتل عام کر رہے ہیں۔ خود ہوتی نے ترکی سے اسرائیل سامان لے جانے والے جہاز پر حملہ کر کے ترکی کا دوگلا چہرہ بے نقاب کر دیا تھا۔ ترکی کی پارلیمنٹ میں بھی ایک زندہ ضمیر ممبر آف پارلیمنٹ نے اردگان کو پارلیمنٹ میں ذلیل کیا تھا کہ وہ کس طرح سے اسرائیل کی مدد کر رہا ہے۔ سعودی عرب، جارڈن، مصر، UAE، بحرین سے آج بھی اسرائیل کی سپلائی لائن اسی طرح جاری ہے، جبکہ 20 لاکھ فلسطینیوں کی جان خطرے میں ہے اور وہاں پر کھانا پینا اور دوا نہیں پہنچ پا رہی ہے۔ وہ حزب اللہ جس نے بہت قربانیاں دیں اور اسرائیل کی کمر توڑ دی، اس کو لبنان کے پرائم منسٹر میقاتی نے اور لبنان کی دوسری
पॉलिटिकल पार्टी ने इजराइल से सुलह करने पर मजबूर किया। और जो नहीं जानते हैं वो इस बात को समझ लें कि लेबनान में 3 ग्रुप की हुकूमत है, क्रिश्चियन, सुन्नी और शिया। लेबनान की पार्लियामेंट में 128 मेंबर हैं। वहाँ पर सदर क्रिश्चियन होता है, प्राइम मिनिस्टर सुन्नी होता है और स्पीकर शिया होता है। हिजबुल्लाह शिया है और उसके पास पार्लियामेंट की 128 सीटों में सिर्फ और सिर्फ 27 सीटें हैं। यह सुलह प्राइम मिनिस्टर ऑफ लेबनान ने इजराइल से किया है, ना कि हिजबुल्लाह ने। अगर हिजबुल्लाह सुलह के इस प्रपोजल को नहीं मानता तो लेबनान के सुन्नी और क्रिश्चियन सब हिजबुल्लाह के खिलाफ हो जाते और लेबनान की सरकारी आर्मी भी हिजबुल्लाह के खिलाफ हो जाती और वो अमेरिका जो लेबनान में दाखिली जंग करवाना चाहता था वो अपने मकसद में कामयाब हो जाता। जो लोग कहते हैं कि हिजबुल्लाह ने क्यों सुलह कर ली, पहले इन तमाम चीज़ों को समझें। हिजबुल्लाह ने इस सुलह को कबूल करके अमेरिका की उस साजिश को नाकाम कर दिया जो लेबनान में दाखिली जंग करवाना चाहती थी। अमेरिका और इजराइल ने अब पूरी ताकत झोंक दी है ताकि वो सीरिया में बशर असद की हुकूमत गिराकर महमूद अब्बास जैसी पपेट हुकूमत को सीरिया में बिठाकर फ़िलिस्तीन, होती, हमास की सप्लाई लाइन काट दे और गज़ा पर इजराइल का पूरा पूरा कब्ज़ा करवा दे। बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि तुर्की इजराइल और अमेरिका की इस डर्टी पॉलिटिक्स में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहा है और ईरान और रशिया के कई कमांडर सीरिया के दहशतगर्दों के हमले में मारे जा चुके हैं। यही वजह है कि रूस और ईरान ने तुर्की को सीरिया से दूर रहने की धमकी दी है और रशिया ने सीरिया की फ़ौज के साथ मिलकर दहशतगर्द तंजीमों पर हमले शुरू कर दिए हैं। नाज़रीन, होना तो ये चाहिए था कि जिस तरह से हिजबुल्लाह, हूती, इराकी रेजिस्टेंस ने इजराइल की कमर तोड़ दी थी, तुर्की, सऊदी, जॉर्डन, मिस्र, यूएई भी फ़िलिस्तीन के लिए मिलजुल कर खड़े हो जाते, इजराइल की सप्लाई लाइन बंद कर देते और वो ग्रुप्स जो फ़िलिस्तीन की मदद कर रहे हैं उनकी मदद करते। मगर अफसोस ये है कि ये सब लोग किसी न किसी तरह से फ़िलिस्तीन में जेनोसाइड करने वाले इंटरनेशनल क्रिमिनल इजराइल के साथ इस वक्त भी खड़े हुए हैं। ड्राइंग रूम और चैनल पर बैठकर हिजबुल्लाह पर ज़बान चलाने वाले ज़रा बेशरम मुस्लिम रूलर्स पर भी सवाल उठाने लगें ताकि पता चले कि वो बेशरम मुस्लिम हुक्मरानों का अपोज कर रहे हैं या सपोर्ट कर रहे हैं। नाज़रीन, आइए जानते हैं कि जिस तहरीक अल शाम यानी HTS नामी दहशतगर्द ग्रुप को तुर्की, अमेरिका, इजराइल सीरिया के ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर रहे हैं, जिन्हें आर्म्स एम्युनिशन दे रहे हैं, वो कौन है? HTS यानी तहरीक अल शाम ये एक सुन्नी मुसल्लह तंजीम है जो बशर असद की हुकूमत को गिराने के लिए शाम में अस्करी कार्रवाइयाँ करती रहती हैं। इस तंजीम को तुर्की, अमेरिका और इजराइल का पूरा पूरा सपोर्ट है। ये तंजीम सीरिया के एक हिस्से पर अपना कब्ज़ा जमाए हुए है। यह तंजीम 2018 में तश्कील पाई। बुनियादी तौर पर इस तंजीम का मकसद शाम में जोग्राफियाई और सियासी मामलात में अपनी मौजूदगी को मुस्तहकम करना और अलकायदा की तरह इस्लामी खिलाफत के क़याम की कोशिश करना। तंजीम तहरीर अल शाम का क़याम जैश अल फतह और जबहतुल नुसरा जो पहले अलकायदा के साथ वाबस्ता थीं, दोनों के इत्तेहाद के नतीजे में सामने आया है। दोनों ही बशर असद की हुकूमत को हटाकर इस्लामी खिलाफत कायम करने की कोशिश 2018 से कर रही हैं। तहरीर अल शाम की क़यादत आज भी अबू मोहम्मद अल जौलानी करता है, जो पहले दहशतगर्द तंजीम जबहतुल नुसरा का कमांडर रह चुका है। यह तंजीम शाम के मुख्तलिफ इलाक़ों में हुकूमत के ख़िलाफ़
آج بھی جنگ جاری رکھے ہوئے ہے۔ مختلف عالمی طاقتوں کی طرف سے اس دہشت گرد تنظیم کو ریکگنائز نہیں کیا گیا ہے۔ اس تنظیم کا بنیادی مقصد شامی حکومت کے خلاف مزاحمت کرنا اور اپنے زیر اثر علاقوں میں القاعدہ والے اسلام کے قانون کو نافذ کرنا ہے۔ بشر اسد کی حکومت کو گرانے کے لیے اس تنظیم کو داعش کے ابو بکر بغدادی نے بھی پوری طرح سپورٹ کیا تھا، اور آج بھی داعش اسے پوری طرح سپورٹ کر رہی ہے۔ یہ تنظیم بھی اسرائیل کو بشر اسد کی حکومت کو گرانے کے لیے اس تنظیم کو داعش کے ابو بکر بغدادی نے بھی پوری طرح سپورٹ کیا تھا، اور آج بھی داعش اس تنظیم کو پوری طرح سے سپورٹ کر رہی ہے۔ یہ تنظیم بھی اسرائیل کو بشر اسد کی حکومت پر حملہ کرنے میں اسی طرح مدد کرتی ہے جس طرح سے داعش کے دہشت گرد سیریا اور عراق میں موجود امریکی بیسز اسرائیل کی مدد کرتے ہیں۔ سب جانتے ہیں کہ بشر اسد کی حکومت ایران نواز اور اسرائیل کی سخت مخالف ہے، اور حماس، ہوتی اور حزب اللہ کو ہتھیار پہنچانے کا کام بشر اسد کی حکومت ہی کر رہی ہے، جس کی وجہ سے اسرائیل اور امریکہ کو بہت بڑا نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے، کیونکہ سیریا امریکہ اور اسرائیل مخالفین کی سب سے بڑی سپلائی لائن ہے، جس نے اسرائیل کی کمر توڑ دی ہے۔ اگر سیریا میں بشر اسد کی حکومت نہ ہوتی تو ایران کبھی بھی اپنی پراکسی کی سپلائی چین مینٹین اور مضبوط نہیں کر سکتا تھا۔ بشر اسد کا اسلامک ریزسٹنس پر بڑا احسان ہے کہ 14 مہینے سے جاری جنگ میں سیریا لگاتار اسرائیل کے حملے جھیل رہا ہے اور اپنے ملک سے ریزسٹنس تنظیموں کی سپلائی لائن مینٹین رکھے ہوئے ہے۔ ایک زمانہ تھا کہ اس دہشت گرد تنظیم تحریر الشام کو بھی زیادہ تر عرب ممالک اور ترکی کا کھلا سپورٹ تھا، کیونکہ سب کے سب اسرائیل مخالف بشر اسد کی حکومت کو گرانے کی کوشش میں امریکہ کا پورا ساتھ دے رہے تھے، اور اس کام کے لیے دنیا کے 42 ممالک کے ٹیررسٹ کو جہاد کے نام پر سیریا بھیجا گیا تھا، جہاں پر امریکہ اور امریکہ کے اتحادی ممالک انہیں ٹریننگ اور اسلحہ دے کر بشر اسد کی فوج سے کھل کر لڑوا رہے تھے۔ پیٹرو ڈالرز پر پلنے والے ملا بشر اسد کی حکومت کو گرانے کو جہاد کا نام بتا رہے تھے۔ ضمیر فروش ملاؤں نے دہشت گردوں کی حمایت میں نہ صرف جہاد بلکہ جہاد النکاح کا فتویٰ بھی دیا تھا۔ ان سب کی ملی جلی کوشش سے بشر اسد کی حکومت گرنے ہی والی تھی، مگر اس وقت ایران، روس اور حزب اللہ نے پوری طاقت لگا کر ان سب کی کمر توڑ دی۔ وہ جنرل قاسم سلیمانی، جنہیں بیت المقدس اور فلسطین کی آزادی کے لیے کچھ فورس کو مضبوط کیا تھا، یہ سب دیکھ کر وہ خود میدان میں اترے، اور انہوں نے سید حسن نصر اللہ اور ابو مہندس کے ساتھ مل کر پوری طاقت جھونک کر نہ صرف تحریر الشام بلکہ داعش کی بھی کمر توڑ دی، جس کے نتیجے میں آپ سب نے دیکھا کہ امریکہ نے جنرل قاسم سلیمانی اور ابو مہندس کو ایک میزائل حملے میں عراق میں شہید کر دیا۔ ناظرین، اسرائیل اور امریکہ ایک بار پھر پوری طاقت سے بشر اسد کی حکومت کو گرانے کے چکر میں لگے ہوئے ہیں، تاکہ بشر اسد کی حکومت کو گرا کر حماس، حزب اللہ اور ہوتی کی سپلائی لائن کاٹ سکیں۔ یہی وجہ ہے کہ ایک طرف اسرائیل سیریا پر حملہ کر رہا ہے تو دوسری طرف تحریر الشام حملہ کر رہی ہے، تو تیسری طرف داعش بھی اپنے کام میں لگی ہوئی ہے، اور بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ آج بھی امریکہ اور اسرائیل کھل کر داعش اور تحریر الشام کی مدد کر رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ٹرکی بھی ان کی مدد کر رہا ہے۔ یاد رکھیے، گریٹر اسرائیل کے راستے کا سب سے بڑا روڑا بشر اسد ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اسرائیل نے بشر اسد کو قتل کرنے کی دھمکی بھی دے رکھی ہے، اور آج جو کچھ سیریا کے اندر ہو رہا ہے، آپ جو دیکھ رہے ہیں
کہ सीरिया की गवर्नमेंट को गिराने के लिए टर्की की बॉर्डर से पूरी तरीके से ये दहशतगर्द तंजीम को सपोर्ट दिया जा रहा है और टर्की भी पूरी तरीके से मदद कर रहा है, ये सब कुछ किसी और के नहीं अमेरिका के इशारे के ऊपर हो रहा है। अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि इस वक्त तो तमाम लोगों को मिलकर फ़िलिस्तीनियों की, हौती की, हिजबुल्लाह की सप्लाई लाइन को मेंटेन करने का काम करना चाहिए, ना कि इस लाइन को ब्रेक करके इजराइल और अमेरिका को फ़ायदा पहुंचाने का काम करना चाहिए। याद रखिए, ये सप्लाई लाइन अगर कट गई तो गज़ा के ऊपर इजराइल का कब्ज़ा करने से कोई नहीं रोक पाएगा। अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि जो कुछ सीरिया में हो रहा है उसका पूरा फ़ायदा इजराइल को पहुंच रहा है, अमेरिका को पहुंच रहा है, और इसका सबसे बड़ा नुकसान फ़िलिस्तीन के मज़लूमों को पहुंच रहा है, जिन पर एक तरफ से बम गिर रहे हैं, एक तरफ से मिसाइल्स गिर रही हैं, दूसरी तरफ से मौसम की मार है, तीसरी तरफ वो भूख से तड़प रहे हैं, और वो चिल्ला कर इन मुस्लिम ममालिक से कह रहे हैं कि हमारी मदद को आओ। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि टर्की जो लोग मदद कर रहे हैं क्या नाम है फ़िलिस्तीन की, ये उस हुकूमत को गिराने की कोशिश में लगे हुए हैं। और जितनी क्या कहते हैं कि जितना कंडेम किया जा सके उतना कंडेम हम टर्की को करते हैं, क्योंकि टर्की का ये रोल बशर असद की हुकूमत को गिराने की कोशिश में अमेरिका और इजराइल का खुलकर साथ देना, ये वाकई जो है बहुत ही ख़राब अमल है, जिसकी हम पूरी तरीके से मजम्मत करते हैं। नाज़रीन, अब आप हमें इजाज़त दीजिए और उम्मीद करते हैं कि हम जिस तरह से आपको सही इन्फॉर्मेशन देते हैं, आप हमारे चैनल को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।